बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि जी सेक्टर कमांडर साहब को ना मोहसिन अख्तर कियानी साहब का पैगाम बड़ी अच्छे से तसल्ली और तशफ़ी के साथ पहुंच गया और उन्होंने बदले में भी जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब को एक पैगाम भिजवाया जो और बड़ी खातिर ख्वाह अच्छी खबर है इस हवाले से। अब न सिर्फ पेशी के हवाले से बल्कि अहमद फरहाद के हवाले से और दीगर लोगों के हवाले से। मलिक रियाज साहब ने जो कल इमरान खान साहब के हक़ में जो ट्वीट किया था जिस पर कहा था कि ओवर माई डेड बॉडी जो मेरे पे दबाव डालने की कोशिश की जा रही है बादा माफ गवाह के लिए, ये कभी भी नहीं होगा, तो वो उनको महंगा पड़ गया है। बल्कि उनको टीका 460 जी हाँ अरब का 460 अरब का उनको लगा है। उसकी कुछ तफसील है। फवाद चौधरी साहब ने बड़ी मानी खेज़ गुफ्तगू की है ख्वाजा सराउं से मुतल्लिक कि तुर्की में इन्होंने हुकूमत तब्दील की हुई थी, तो ये भी चीज़ एक हसास कमेटी तश्कील दे दी गई है, उसकी डिटेल भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी लापता अफराद वाला जो केस है ना, उस पर आपको पता एक अहम पेशरफ्त ये हुई कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने आपको पता तमाम सेक्टर कमांडर्स को बुलाया हुआ था। उसमें वज़ीर कानून को बुलाया हुआ था, सेक्टर कमांडर ISI को बुलाया था, सेक्टर कमांडर MI को बुलाया था और IB के DG को बुलाया था। इन तमाम को बुलाया हुआ उन्होंने। तो मेरा ख्याल है कि मामलात हल की तरफ चले गए जी, और उसको अटॉर्नी जनरल के ज़रिए मामले को बातचीत से हल करने के लिए बाकायदा पैगाम आया, उसकी कोशिश हुई है। तो ख़बर ये कि अटॉर्नी जनरल साहब ने ना तहरीरी ऑर्डर में, यानी अदालत ने तहरीरी ऑर्डर में अटॉर्नी जनरल साहब की अंडरटेकिंग दी है जी। अटॉर्नी जनरल साहब ने लिख के अंडरटेकिंग दी है अदालत को, इस बार सर ज़ुबानी जमा खर्च नहीं हुआ, और उसमें बताया गया है कि हर फर्द जिस पर लापता होने का इल्ज़ाम है ना, वो अपनी फैमिली में वापस ज़रूर आएगा। ये अटॉर्नी जनरल साहब ने हुकूमत से और तमाम लिखा हुआ उसमें लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की तरफ से जी उनके बिहाफ पे उनसे बात करने के बाद कहा है जी, उन्होंने कहा ज़रूर आएगा। और तहरीरी ऑर्डर में अदालत ने बाकायदा मेंशन किया कि अटॉर्नी जनरल ने स्टेट और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ यानी ISI, MI, FIA, IB उन तमाम की तरफ से मुशावरत के बाद, यानी मतलब सेक्टर कमांडर्स की यकीन दहानी कराई गई है लिख के अदालत को, और इसको तहरीर हुक्म का हिस्सा बनाया गया। ठीक है, और अटॉर्नी जनरल ने कहा है कि अब हम काबीना से इस सिलसिले में मुशावरत करके आपको फ़ौरन इसका जवाब देंगे। यहाँ तो ये चीज़ चल रही है। और DG IB की इस्तदा भी अदालत ने थोड़ा लीनियंसी के साथ मंजूर की है। DG IB ने कहा था कि सर तमाम को ना बुला लें, कि थोड़े से कोई सेकंड इन कमांड को भी बुला लें, यानी हाई लेवल या सेक्टर कमांडर बुला लें तो डिप्टी सेक्टर कमांडर को बुला लें, तो उसकी भी इजाज़त होनी चाहिए। तो अदालत ने उसकी इजाज़त दे दी है। बहरहाल हाई लेवल की जो कमेटी है ना, वो एक अदद बन चुकी है, मतलब हाई लेवल पर काम शुरू हो गया है लापता अफराद के हवाले से। अब रिटर्न लिख के दे दिया है, तो मेरा ख्याल है कि इस पर कदरे कुछ अरसे के लिए ही एतबार तो करना है। अब हाथ कंगन को आरसी क्या, कल इसकी समात है, पता हमें खुद भी चल जाएगा कि इसके अंदर क्या पेशरफ्त हुई है। लास्ट टाइम उन्होंने कश्मीर की लोकेशन जो फरहाद है उसकी दी थी। लेट्स सी, देखें उधर क्या होता है। उधर मलिक रियाज साहब से मुतलिक ख़बर ये है, और बल्कि अभी कन्फर्म ही हो गई है ख़बर, कि कल उन्होंने इमरान खान साहब के हक़ में जो ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं किसी तौर पर भी वादा माफ गवाह नहीं बनूंगा, मुझे हर तरीके से प्रेशराइज़ किया जा रहा है और मैंने बहुत ज़्यादा नुकसान उठा लिया कारोबार का। JSK की मेरी सेहत की हालत ऐसी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ओवर माई डेड बॉडी का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया कि मैंने किसी तौर पे भी ये काम नहीं करना है। तो अब उनको मज़ीद फांसने का मलिक रियाज साहब को फ़ैसला किया गया जी। एक नया रेफरेंस है जो तैयार करने का फ़ैसला हुआ, बड़ा कानूनी रेफरेंस है, क्योंकि कराची में गैर कानूनी अराज़ी वाला मामला था ना, जो बैरियर टाउन कराची का था, और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था कि आपको 460 अरब रुपए बड़ी मामूली कीमत पे ख़रीदी थी। उन्होंने कहा 460 अरब रुपए आपको कौमी ख़जाने में जमा कराने हैं, 460 अरब रुपए, यानी 4 खरब 60 अरब रुपए। तो इसका उन्होंने अदा किया था, उन्होंने कहा आपको ये जमा कराने हैं। तो मलिक रियाज साहब ने कहा था कि मैं 460 अरब किस्तों में जमा कराऊंगा, ठीक है, मगर उन्होंने जमा नहीं कराया। हालांकि इस दौरान लंदन से उनके 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान के ख़जाने में हैं,
ٹھیک ہے، اس میں یہ اس کی کٹوتی ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال اس وقت ریفرنس بنانا مقصود ہے. تو ملک ریاض صاحب نے پیسے واپس نہیں کیا، تو حکومت اب ان کی ریفرنس کی تیاری کری، بلکہ تقریباً بن چکا ہوا ہے. 2 سے 3 دنوں کے اندر یہ پکچر بھی کلیئر ہو کے سامنے آ جائے گی. تو بتایا جاتا ہے کہ اب ایک نئے کیسز کا مزید سلسلہ، پہلے بھی ان کے پاس ماشاءاللہ کیسز کی کمی نہیں ہے ملک ریاض صاحب کے اوپر جو کیسز ہے، لیکن اب ان کے اوپر نئے کیسز کا مزید سلسلہ آگے بڑھنے جا رہا ہے. فواد چودھری صاحب نے پہلی بار استحکام پاکستان پارٹی کے حوالے سے بات کی، کیونکہ اس سے پہلے تو جرت ہی کسی کی نہیں تھی. جب یہ سسٹم، یہ پلاٹ، یہ کھیل ہی اتنے برے طریقے سے پٹ گیا نا، نہیں تو استحکام پاکستان پارٹی سے متعلق یہ بات کرتا تھا کہ میں اس میں شامل نہیں ہوا تو وہ رات کو گرفتار ہو جاتا تھا. تو اب پہلی بار استحکام پاکستان پارٹی کے حوالے سے فواد چودھری صاحب بات کرتے ہیں، کہ معاملہ رکھا ہی اتنا حساس ہوتا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے استحکام پاکستان پارٹی کبھی جوائن ہی نہیں کی. ٹھیک ہے جی، اور سب کو پتا ہے، تو پھر میں اب اس کی تردید کس حوالے سے کروں. یہ ایک تو انہوں نے بتایا. دوسرا انہوں نے یہ بتایا کہ آج کلیئر کیا، انہوں نے کہا جو ایمرجنسی کے حوالے سے خبریں پھیلانے جا رہے ہیں نا، ان کو ان خبروں سے اجتناب کرنا چاہیے. پاکستان کے داخلی حالت اور معاشی حالات اس طرح کے نہیں ہے کہ اس طرح کی باتوں کو آگے لے کے جایا جا سکے. ساتھ ہی انہوں نے کہا پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو اس سلسلے میں اپنی پوزیشن کلیئر کرنا بہت ضروری ہے. لیکن میرا سب سے زیادہ جو انٹرسٹ تھا ان کے جس جملے پہ تھا وہ یہ تھا کہ ان سے پوچھا گیا نا خواجہ سراؤں سے متعلق کہ اب یہ تو خواجہ سرا حملے بھی کر رہے ہیں اور یہ سب ہو رہا ہے. تو انہوں نے کہا آپ پاکستان کے لوگوں کے پاس خواجہ سراؤں سے متعلق وہ انفارمیشن ہی نہیں ہے، معلومات کم ہے. بڑی معنی خیز انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا ان لوگوں نے تو ترکی میں حکومتیں تبدیل کی ہوئی ہیں. اب آپ بہتر جانتے ہیں یہ کن کی بات کر رہے ہیں، کن کی طرف اشارہ کریں فواد چودھری صاحب. انہوں نے کہا انہوں نے ترکی میں حکومتیں تک تبدیل کی ہوئی ہیں. رہی بات رؤوف حسن کے اوپر حملے کی، تو انہوں نے کہا میں بھرپور مذمت کرتا ہوں. حالانکہ زخمی ہونے سے ایک دن پہلے رؤوف حسن صاحب نے فواد چودھری صاحب سے متعلق بڑے سخت الفاظ استعمال کیے تھے، بلو دا بیلٹ استعمال کیے تھے کہ چلے ہوئے کارتوس ہیں، ان کو لینا پارٹی کے لیے نقصان دہ ہوگا، اور یہ ہے وہ اس طرح کی انہوں نے باتیں کی تھیں. تو یہ ان کی بات ہے. ادھر جسٹس بابر ستار صاحب کا فیملی جو ڈیٹا لیک ہوا تھا، جس میں ان کے ٹیکسز سے متعلق اور پھر ان کی گرین کارڈ نیشنلٹی سے متعلق، گرین کارڈ سے متعلق، تو اس پہ محسن اختر کیانی صاحب کی سروائی میں جو بینچ تشکیل دیا گیا تھا اس، اور پہلی سماعت میں آپ کو پتا بڑی خطرناک باتیں ہو گئی. تو انہوں نے کہا نہیں میں تو ان لوگوں میں سے ہی نہیں ہوں کہ ادھر کیس کرنے کے، ادھر سزا دینے کے بعد میں کہوں گا آپ کی سزا معطل ہے، جا کے اپیل کر لیں. تو اور انہوں نے بابر ستار صاحب کے ایک فیصلے کا انہوں نے حوالہ دیا تھا، انہوں نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو 23 مئی کو اس کی سماعت ہونی تھی، کیونکہ جسٹس محسن کیانی صاحب وہ نہیں تھے. تو اب سماعت 6 جون کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. اور یہ کیس بھی احمد فرحاد جو شاعر ہیں ان کے ساتھ سملیرٹی رکھتا ہے. اتنا ہی سیریس ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، کیونکہ جسٹس محسن اختر کیانی بھی ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھا، اور جن سے متعلق ہے وہ جسٹس بابر ستار صاحب ہیں، ان سے متعلق لکھا. اور ان چیزوں کے اوپر آپ کو پتہ ہے حکومتی اراکین نہ صرف پریس کانفرنسز کر چکے ہیں، بلکہ کچھ مخصوص اراکین فیصل واڈا صاحب کی شکل میں اور دوسرے جو ہیں مصطفیٰ کمال کی شکل میں اور ایک دو اور ہیں ان کی شکل میں وہ پریس کانفرنس بھی کر چکے ہیں، اور ان کو سپریم کورٹ نے ان کا اس سلسلے میں توہین عدالت کا نوٹس بھی کیا ہوا ہے. تو یہ بڑا حساس معاملہ ہے اور اس پہ ونس فار آل پوزیشن بڑی کلیئر ہونے والی ہے. یہ اپڈیٹ تھی سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وآلہ